हेलो एंड वेलकम टू लाइव वायर सेक्टर एनालिसिस। आज के शो में रिजल्ट्स पर फोकस करेंगे। रिजल्ट सीजन जो कि शुरू हो चुका है और हमने देखा काफी अहम रिजल्ट्स अनाउंस हो चुके हैं। पीपीएल ने कल अपने रिजल्ट्स अनाउंस किए। एक स्क्रीन पर जायजा लेते हैं कि कल पीपीएल ने अपनी अर्निंग्स पर शेयर जो पोस्ट करी 9.79 रुपीज पर शेयर की। लास्ट ईयर जो अर्निंग्स पर शेयर रही थी पीपीएल की वो रही थी तकरीबन 13.83 की। जो ईयर ऑन ईयर बेसिस में डिक्लाइन देखा गया अर्निंग्स में वो तकरीबन 29% का था। और अगर कंसेंसस एनालिस्ट का जो एस्टिमेट थे मुख्तलिफ ईपीएस के हवाले से, जो हमारे एवरेज हमने जो निकाला मुख्तलिफ एनालिस्ट एस्टिमेट का 10.5 रुपीज कहा जा रहा था कि अर्निंग्स पीपीएल पोस्ट कर सकता है, तो एनालिस्ट एस्टिमेट से भी तकरीबन 7% नीचे पीपीएल की अर्निंग्स देखी गई। साथ साथ लगी सीमेंट ने भी कल का रिजल्ट अनाउंस किए। आज के दिन एफएफबीएल अपना रिजल्ट अनाउंस करने जाएगा। 10 बजे एफएफबीएल की बोर्ड मीटिंग है और इस हफ्ते में एफएफसी के भी रिजल्ट अनाउंस होंगे। इन सारे रिजल्ट्स पर और तकरीबन तमाम सेक्टर के रिजल्ट्स पर हम आज बात करने की कोशिश करेंगे। हमें शो में आज ज्वाइन करें हमद असलम, हु इज द हेड ऑफ रिसर्च ऑफ बीएमए कैपिटल। हमद, अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग इन द शो। थैंक यू सर। हमद, स्टार्ट शो को पीपीएल से ही करना चाहूंगा। पीपीएल का रिजल्ट आपको कैसा लगा? आपकी एक्सपेक्टेशंस क्या थी रिजल्ट के हवाले से और एक्सपेक्टेशन से अच्छा रहा या बुरा रहा? देखिए, रिजल्ट सीजन की जब भी बात करें, किसी भी अर्निंग की बात करें, तो उसमें बॉटम लाइन से या ईपीएस से थोड़ा सा ज्यादा देखना चाहिए। अच्छा। ईपीएस जो थी दैट वाज डेफिनेटली लोअर देन आवर एक्सपेक्टेशंस। वी वर एक्सपेक्टिंग ईपीएस अबाउट 10.4 रुपीस फॉर फर्स्ट हाफ। एक्चुअल ईपीएस आई 9.79 की, लेकिन जो डिविएशन आई वो कोई कंसर्निंग फैक्टर की वजह से नहीं आई। फॉर इंस्टेंस रेवेन्यूज, अदर इनकम, फाइनेंशियल चार्जेस, एडमिन एक्सपेंसेस, दे वर ऑल इन लाइन विद आवर प्रोजेक्शंस एज वेल एज मार्केट कंसेंसस। जो एक डिविएटिंग फैक्टर था वो था एक्सप्लोरेशन एक्सपेंडिचर। सेकंड क्वार्टर में पीपीएल बुक्ड एक्सप्लोरेशन एक्सपेंडिचर ऑफ अबाउट 4.5 बिलियन रुपीस, जो कंसेंसस से भी ज्यादा था। ओवरऑल ईयर ऑन ईयर भी इंक्रीज था। लेकिन इट्स इनकरेजिंग टू सी कि जो एक्सपेंसेस हो रहे हैं वो एक्सप्लोरेशन साइड पे हो रहे हैं। पीपीएल फॉर द लास्ट 6 to 8 मंथ्स हमने देखा है कि थोड़ा एग्रेसिव हो गया एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज में, एंड दैट इज आल्सो वन ऑफ द रीजंस व्हाई वी लाइक द स्टॉक फ्रॉम हियर ऑनवर्ड्स। तो सीइंग दैट एक्सप्लोरेशन एक्सपेंडिचर में एक पिकअप आ रहा है, थोड़ा एग्रेसिव हो रही है कंपनी, उसकी वजह से अगर बॉटम लाइन थोड़ी सी डेंट होती है, देन दैट शुडंट बी अ कंसर्निंग फैक्टर फॉर द इन्वेस्टर्स एट द एंड ऑफ द डे। ठीक है, एक्सप्लोरेशन एक्सपेंसेस जब बढ़ते हैं तो उसका मतलब इसी क्वार्टर के अंदर इन्होंने एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज को परसू किया है। देखिए, एक्सप्लोरेशन अगर कोई कंपनी एक्सप्लोरेशन की तरफ जाती है, तो लेट्स से वो जितने भी एक्सपेंडिचर कर रही होती है एक फील्ड पे, एक ब्लॉक पे, तो वो एसेट में वो हो रहा होता है, उसको एक्सपेंस आउट नहीं किया जा रहा होता। जब वो एक किसी फील्ड पे कोई डिस्कवरी नहीं होती और ये अनाउंस हो जाता है कि इस फील्ड को फेलियर जब एक करार दे दिया जाता है, तो वहां पे उसको एक्सपेंस बुक कर दिया जाता है। तो फॉर इंस्टेंस सेकंड क्वार्टर में कुछ वो जो उनकी स्वी ब्लॉक में और दूसरे और ब्लॉक्स में जो काम चल रहा था, वहां पे किसी एक पर्टिकुलर फील्ड में कोई एक्सपेंस आउट उन्हें करना पड़ा। लेकिन दिस एसेंशियली शोज कि ऑब्वियसली उनका पूरा ओवरऑल टारगेट जो है एक्सप्लोरेशन एक्सपेंडिचर का, ओवरऑल जो उन्होंने एक एग्रेसिव एक प्रोफाइल बना ली है, वो उसकी तरफ वो परस्यू कर रहे हैं। ऑब्वियसली कोई डिस्कवरी जो हमारा अगर रेशियो है 3:5 का, या फिर जो भी डिस्कवरीज आने से पहले आपको एक एक्सपेंडिचर करना पड़ता है। कुछ में सक्सेसफुल होंगे, कुछ में नहीं होंगे। जहां सक्सेसफुल नहीं होंगे वहां पे थोड़ा सा एक्सपेंस बुक हो जाएगा। लेकिन जहां पे सक्सेस आएगा तो उसकी वजह से शेयर होल्डर की जो वैल्यू है वो उस एक्सपेंस के मुकाबले में बहुत ज्यादा बढ़ेगी। अच्छा, तो यानी जो इम्पैक्ट होता है वो ऑफसेट हो जाता है अगर सक्सेसफुल ड्रिलिंग हो चुकी है। एग्जैक्टली। ठीक है, ये जो एक्सपेंस हुआ ये बेसिकली ये रिफ्लेक्ट ये भी कर रहा है कि जो ड्रिलिंग हुई थी सेकंड क्वार्टर में वो सक्सेसफुल नहीं रही, कि कोई एक पर्टिकुलर फील्ड में कोई सक्सेसफुल नहीं रही होगी, जिसकी वजह से उन्हें एक्सपेंस आउट करना पड़ा। लेकिन क्योंकि ओवरऑल बहुत बड़ा एक इनका प्रोग्राम चल रहा है, तो उसकी वजह से जहां पे कुछ एक्सपेंस आउट होंगे वहीं पे कुछ सक्सेसफुल डिस्कवरीज भी आएंगी। तो जब सक्सेसफुल डिस्कवरीज आएंगी तो उसकी जो शेयर होल्डर वैल्यू एडिशन है वो इन छोटे मोटे एक्सपेंसेस के मुकाबले में कई ज्यादा होगा। ठीक है, अब पीपीएल के हवाले से आपने कहा कि काफी एग्रेसिवली आगे भी बढ़ रही है ड्रिलिंग की तरफ। ईएनआई के साथ कहा जा रहा है कि ऑफशोर ब्लॉक्स को एक्सप्लोर करने की बात हो रही है कोस्टल एरियाज में कराची के। उस हवाले से क्या डेवलपमेंट है और क्या उसके असरात, यानी जिस तरह आप कह रहे हैं एक्सप्लोरेशन एक्सपेंसेस भी इनकर हो सकते हैं, कौन से क्वार्टर में नजर आ सकेंगे आगे चलकर? वो देखिए, एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम जब एक कोई कंपनी परस्यू करती है तो वो एक बहुत लॉन्ग टर्म एक विजन, एक स्ट्रेटेजिक विजन के तहत होता है। फॉर इंस्टेंस ईएनआई के साथ या दूसरे ऑफशोर ऑपरेटर्स के साथ या फिर इंटरनेशनल ड्रिलिंग प्रोग्राम में पीपीएल करंटली हैज अ टारगेट ऑफ गोइंग इनटू 5 or 6 कंट्रीज व्हिच इंक्लूड्स यमन, इराक, ईरान एंड सो ऑन। तो उसमें ऑब्वियसली इट्स अ 5 to 7 year प्रोग्राम के वहां पे बिड करेंगे। बिड के बाद उन्हें कोई कंसेशन अवार्ड हो गया तो उसके बाद वहां पे वो फीजिबिलिटी स्टडीज होंगी, फिर वहां पे ड्रिलिंग होगी। तो इट विल बी अ 5 to 7 year लॉन्ग प्रोसेस, जिसके बाद कुछ सक्सेस नजर आएगी और उनकी वैल्यू एडिशन होगी इन टर्म्स ऑफ देयर रिजर्व्स। ओवरऑल पाकिस्तान में अगर देखें तो सुई जो फील्ड है, फॉर इंस्टेंस एक मैं एग्जांपल लूंगा, जो पाकिस्तान की अभी भी लार्जेस्ट गैस प्रोड्यूसिंग फील्ड है, वहां पे कुछ नेचुरल डिक्लाइंस आ रहे हैं। लेकिन उस ब्लॉक में पीपीएल अब जो है वेरियस दूसरी जगहों पे
وہ ڈرل کر رہی ہے. اچھا. ہم جو منتھ آن منتھ جو ہماری پی پی آئیز کی رپورٹ آتی ہے اس میں نظر آ رہا ہوتا ہے کہ پی پی ایل نے اس ویل پہ ڈرل کرا, اس ویل پہ ڈرل کرا, تاکہ پلیٹو مینٹین ہو سکے اباؤٹ 550 to 580 MMCFD آف پروڈکشن. تو وہ تو آن کنٹینیوس بیسس پہ اس میں ایک کام چل رہا ہے تاکہ آپ کی پلیٹو مینٹین ہو سکے اور جو ڈکلائنز ایکسپیکٹڈ ہیں اس کو میٹیگیٹ کیا جا سکے. ٹھیک ہے, جو نیچرل جو ڈکلائن ہوتا ہے ایک فیلڈ کے اندر اس کو روکنے کے لیے کام ہو رہا ہے وہاں پر. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, اور نئی فیلڈ سے ایکسپلور کرنے کے لیے جس طرح ENI کے ساتھ آپ نے بتایا کہ 5 سے 7 سال کے منصوبے باہر ہیں. کراچی میں جو کہا جا رہا ہے کہ آف شور میں کراچی کے جو سندھ کے جو ایریاز ہیں اس کے اندر کوئی ایکٹیویٹی شروع ہو رہی ہے اور اگلے 3-4 مہینے میں شاید اس کا رزلٹ آئے گا. دیکھیں سندھ کے ایریا میں اور آف شور ایریاز میں ایکٹیویٹی شروع ہو رہی ہے, لیکن اس کا ایک پریسیڈنس ابھی نہیں ہے. کیونکہ فار انسٹنس لاسٹ ایئر آپ 2 سال پہلے آپ کو یاد ہوگا اینی بلاک میں کافی ENP کمپنی سے پارٹنرشپ کر کے وہاں پہ ایکسپلوریشن کری تھی, لیکن کوئی ڈسکوری نہیں آئی تھی. تو ابھی تک انفارچونیٹلی کوئی پریسیڈنس نہیں ہے کہ ہماری کوئی آف شور سے کوئی ہم نے سکسیسفل یا کوئی ایک سائزیبل ہم نے ریزروز ڈسکور کرے ہوں. بٹ پوٹینشیل ریمینز دیئر. اگر آپ پاکستان کی جیوگرافیکل لوکیشن دیکھیں, اٹس لائنگ رائٹ ان دا مڈل آف ویئر آل دا ریزروز آر. آپ کے لیفٹ پہ مڈل ایسٹ ہے, آپ کے نارتھ پہ چائنا ہے, لیفٹ پہ افغانستان ہے جہاں پہ گیس پروڈکشن ہے, ایران, عراق, آل آف دیز آر کلوز ٹو پاکستان, وچ اسینشلی شوز کہ جو اوور آل گلوبل جو ریزروز جہاں پہ لائے کر رہے ہیں اس کے کلوز جو پاکستان کی بھی ویسینٹی ہے, تو پاکستان میں بھی کتنا پوٹینشیل ہے. ٹھیک ہے, اور اگر یہ ایکسپلور ہو جاتا ہے یعنی سکسیسفل رہتا ہے یہ جو آف شور جو سندھ کے ایریاز میں PPL کرنے جا رہا ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کوئی پیراڈائم شفٹ ہو جائے گا ENP سیکٹر کی پروڈکشن ایکٹیویٹیز کے اندر, نئے ویلز یہاں سے ملیں گے, دریافت ہوں گے؟ دیکھیے اگر یہاں پہ کوئی ریزروز آ بھی جاتا ہے تو ان ٹرمز آف ویلیو آف دا کمپنی وہ تو ڈیفینیٹلی انکریز ہوگی, لیکن پیراڈائم شفٹ اگر آپ پروڈکشن کے پرسپیکٹو سے بات کریں تو پروڈکشن کو آن لائن آنے میں ول ٹیک انادر 2 to 3 years. اچھا. لیکن یہ ایکسپلوریشن اس لیے ضروری ہوتی ہے کیونکہ آپ کے پاس جو ڈسکورڈ ویلز ہیں, اگر وہاں سے آپ کنٹینیوس بیسس پہ پروڈکشن کر رہے ہیں تو کسی بھی ENP کمپنی کا ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ ان کے ریزروز ڈپلیٹ نہ ہو. جتنی پروڈکشن ہو رہی ہے ایٹ لیسٹ اتنے ہمارے ریزروز مینٹین ہوتے رہیں, اف ناٹ مور. تو یہ ایک کنٹینیوس پروسیس پہ یہ کام چلتا رہے گا. اور PPL از آلریڈی دا لارجسٹ گیس پروڈکشن پروڈیوسنگ کمپنی ان دا کنٹری. اگر اس کی کوئی اور سکسیسفل ڈسکوریز ہوتی ہیں تو ڈیفینیٹلی دیٹ ول بی ہیوجلی پازیٹیو فار دی کنٹری ایز ویل ایز PPL. ٹھیک ہے, جہاں ایک ان ایکسپیکٹڈ فیکٹر تو یہاں سر آ گیا, جو آپ نے ایکسپلوریشن ایکسپینسز کی بات کری, ایکسپیکٹیشن میں جو فیکٹرز تھے وہ کیا کیا تھے جو ٹاپ لائن کو جنہوں نے ہرٹ کیا تھا, کون سے فیکٹرز جنہوں نے ارننگز کو امپیکٹ کیا؟ ارننگز دیکھیں کہ جو ایکسپیکٹیشن سے ڈیویٹ کری ہیں وہ تو سوللی بیکاز آف ایکسپلوریشن ایکسپینڈیچر یا فیلڈ ایکسپینڈیچر کی وجہ سے تھی. لیکن اگر 29% ڈکلائن کی بات کریں, اگر ہم ڈکلائن کی بات کریں تو وہ ویل ہیڈ گیس پرائسز ڈاؤن ورڈ ریوائز ہوئی تھی. جو ویل ہیڈ گیس پرائسز پاکستان میں ہر ہاف ایئر کے لیے اناؤنس ہوتی ہیں بیسڈ آن ایوریج انٹرنیشنل آئل پرائسز فار دا پریسیڈنگ ہاف ایئر. تو اس ہاف ایئر کے لیے جو ابھی پریویل کر رہا تھا فرام جولائی 2009 ٹو دسمبر 2009, اس کی ویل ہیڈ پرائسز کمپیئر ٹو لاسٹ ہاف ایئر اس میں تقریباً 25 to 30% ہم نے ڈکلائن دیکھا تھا. اس کی وجہ سے یہ جو 30% کا ڈکلائن ان EPS, ان ریونیوز اور ان باٹم لائن, یہ ساری چیزیں بلٹ ان تھیں کیونکہ آلریڈی اوگرا نے یہ پرائسز اناؤنس کی ہوئی تھی. تو وہ کوئی انٹیسپیٹڈ یا ان ایکسپیکٹڈ فیکٹر نہیں تھا. اینڈ دس از آلریڈی بلٹ انٹو ایوری ونز پروجیکشنز. فار انسٹنس اف یو ٹو ٹاک اباؤٹ BMA's projections, تو ہماری بھی اس سال کی EPS کی فوکاسٹ ہے 24 روپیز فار PPL compared to last year's forecast of about 27.8 rupees. تو وہاں پہ یہ آلریڈی بلٹ ان ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, تو کافی کانٹراڈکٹری نہیں ہو جائیں گے یہ دونوں ہاف؟ PPL کے حوالے سے پوچھنا چاہوں کیونکہ پہلے ہاف میں ان کو ڈاؤن ورڈ ریوائز کیا گیا, اگلے ہاف میں ایکسپیکٹیشنز یہ ہیں کہ ان کو اپورڈ ریوائز کیا جائے گا. تو یہ دو الگ الگ ہاف مطلب ایک الگ سا سینیریو نظر ہوتا ہے, بنتا ہے بالکل الگ سا سینیریو بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور اسی لیے یہ ایک مین ریزن ہے جو اب تک ہم لوگ اپنے انویسٹرز کو ود ان ENP سیکٹر ہم کہتے ہیں POL میں ہم بہت بلش تھے بیکاز آف اٹس پروڈکشن گروتھ. اور POL میں obviously اسی وجہ سے گینز بھی آئے, اور POL کی جو آؤٹ پرفارمنس رہی ہے وز اے وی سیکٹر اینڈ دا مارکیٹ وہ ان میچ